हिना, तुम इतनी खुश क्यों लग रही हो? क्या होने वाला है? ओ मरियम, तुम्हें खबर ही नहीं, अगले साल बाकू टूर जा रहा है और सबसे बड़ी बात ये है कि इसे लीड करेंगे शहबाज बहावलपुरी। बाकू? और ये शहबाज बहावलपुरी कौन है? मैंने कभी सुना ही नहीं। हिना, यही तो अफसोस है, तुमने इतने टूर मिस किए ना अपने एग्जाम्स की वजह से, इसीलिए तुम्हें पता ही नहीं कि शहबाज बहावलपुरी कौन है। हाँ, हमेशा एग्जाम्स आ जाते थे, कभी वोकेशंस मैच नहीं करते थे, सब दोस्त तस्वीरें भेजते थे और मैं किताबों में दबी रहती थी। मेरा भी दिल चाहता था कि मैं भी जाऊं, लेकिन बस पढ़ाई की वजह से जा ना सकी। अब बस इस बार कुछ भी हो, मैं जाऊंगी और जाकर रहूंगी। बिल्कुल जाओगी। और सुनो, शहबाज बहावलपुरी सिर्फ टूर गाइड नहीं है, वो एक लिविंग लेजेंड है जो अपने पेरेंट्स की लेगेसी को लेकर चल रहे हैं। पिछले 21 सालों से ट्रैवल एंड टूरिज्म को पाकिस्तान और दुनिया में अच्छे अंदाज से रोशनास करवा रहे हैं। इन्होंने चोलिस्तान के सहरा को दुनिया के नक्शे पर रोशन किया। इनके साथ टूर सिर्फ घूमना नहीं होता, वो हर जगह को एक यादगार कहानी बना देते हैं। वाह, मतलब वो सिर्फ जगह दिखाते नहीं बल्कि जगह को महसूस करवाते हैं। बिल्कुल, और अब वो पाकिस्तान के बाद दुनिया को एक्सप्लोर करवा रहे हैं। बाकू इनका पहला इंटरनेशनल टूर है जहां हम देखेंगे आज़रबाईजान मशरिक और मगरब के संगम पर वाक़या एक हसीन मुल्क है जो कफकाज के दिल में बसाया गया है। मशरिक में कैस्पियन समंदर की नीली वसअतें, शुमाल में बर्फ पोश पहाड़ और अंदरून मुल्क सरसब्ज वादियों से लेकर सहराई इलाके तक कुदरत के हर रंग यहाँ दिखाई देते हैं। इस मुल्क को लैंड ऑफ फायर कहा जाता है क्योंकि यहाँ के आतिश फिशां और कुदरती गैस की आग सदियों से जलती चली आ रही है। आज़रबाईजान अपनी कदीम तारीख, मेहमान नवाज सकाफत, मौसीकी, कालीन बाफी, चाय कल्चर और तेल व गैस के ज़खायर की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। दारुल हुकूमत बाकू अपनी रोशनियों, जदीद इमारतों और कदीम विरसे के इम्तिजाज से दुनिया भर के सियाहों को अपनी तरफ खींचता है। एक ऐसा मुल्क जो कुदरती हुस्न, तारीख और जदीद तरक्की को एक साथ समेटे हुए है। बाकू आज़रबाईजान का दारुल हुकूमत और सबसे बड़ा शहर है जो कैस्पियन समंदर के किनारे वाक़ है। ये कदीम और जदीद फन तामीर का हसीन इम्तिजाज है। एक तरफ यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज ईचर शहर, मेधन टावर और शेरवान शाही पैलेस जैसे तारीखी मकामात हैं, तो दूसरी तरफ जदीद फ्लेम टावर्स और हैदर अलीफ सेंटर शहर को नई पहचान देते हैं। बाकू आज़रबाईजान का दारुल हुकूमत और सबसे बड़ा शहर है जो कैस्पियन समंदर के किनारे वाक़ है। ये कदीम और जदीद फन तामीर का हसीन इम्तिजाज है। बाकू सदियों से रेशमी रास्ते का अहम मरकज रहा है। यहाँ कदीम किला बंद शहर ईचरे शहर है जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। मशहूर मेदन टावर और शेरवान शाही पैलेस इसी हिस्से में वाक़ हैं। फ्लेम टावर शहर की अलामत हैं जो रात को रोशनियों से जगमगाते हैं। शहर में जदीद मॉल्स, बिजनेस सेंटर्स और शानदार सड़कें मौजूद हैं। बाकू में मशरकी और मगरबी कल्चर का हसीन इम्तिजाज मिलता है। रवायती मौसीकी, ड्रग्स और कालीन बाफी शहर की पहचान है। चाय खानों और कैफे कल्चर की अपनी अलग ही जान है। बाकू को ऑयल सिटी भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ तेल और गैस के बड़े ज़खायर हैं। यह आज़रबाईजान की मईशत का सबसे मजबूत मरकज है।
رات کے وقت باکو بالی ووڈ کی روشنیوں سے سجی واک دل کو سکون دیتی ہے۔ لمبے درختوں کے نیچے بیٹھے لوگ چائے پی رہے ہوتے ہیں، بچے سائیکلوں پر کھیل رہے ہوتے ہیں، دور سمندر میں کشتیوں کی مدھم روشنیاں جگمگا رہی ہوتی ہیں۔ 3 شعلوں کی مانند بلند ٹاورز رات کے وقت ہزاروں رنگوں میں جگمگاتے ہیں، کبھی آذربائیجان کا جھنڈا، کبھی آگ کے شعلے اور کبھی سمندر کی لہریں ان پر بنتی ہیں۔ یہ لائٹ شو دیکھنے کے لیے سیاح خاص طور پر شام کے بعد یہاں آتے ہیں۔ یہ اسٹریٹ باکو کا دل کہلاتی ہے، جو رات گئے تک دن کا منظر پیش کرتی ہے۔ پرانی عمارتوں پر جگمگاتی روشنیاں، کیفے کی خوشبو اور گلیوں میں بجتا لائیو میوزک ماحول کو دلکش بناتے ہیں۔ یہاں سیاح خریداری کرتے ہیں اور مقامی مٹھائیوں کا مزہ لیتے ہیں۔ رات کو کشتی پر بیٹھ کر سمندر کی ٹھنڈی ہوا اور لائیو میوزک کا لطف الگ ہی ہوتا ہے۔ کھانے کے بعد رقص اور گلوکاروں کی آوازیں ماحول کو اور بھی رومانوی بناتی ہیں۔ پانی سے نظر آنے والا باکو کا اسکائی لائن ہر دیکھنے والے کو حیران کر دیتا ہے۔ انرجی کلب، آٹو کلب اور پیسیفیکو کلب جیسے مقامات رات کو روشن کر دیتے ہیں۔ یورپی ڈی جے کی موسیقی، ڈانس فلور پر چمکتی لائٹس اور بھرپور جوش نوجوانوں کو اپنی طرف کھینچ لیتے ہیں۔ رات کو لائیو بینڈز اور کراوکے نائٹ پبز کو مزید زندہ دل بنا دیتے ہیں۔ دوست گٹار کی دھنوں کے ساتھ بیٹھ کر خوشگوار محفل کا حصہ بنتے ہیں۔ یہ جگہیں سیاحوں کو مقامی اور بین الاقوامی ماحول ایک ساتھ فراہم کرتی ہیں۔ یہ کیفے ان فیملیز کے لیے بہترین ہوتے ہیں جو شور شرابے سے دور پرسکون رات گزارنا چاہتے ہیں۔ کچھ ریسٹورنٹس اور ثقافتی مراکز میں میوزک کی محفلیں ہوتی ہیں۔ یہ قدیم موسیقی دل کو چھو لیتی ہے۔ ایسے ماحول میں لگتا ہے جیسے تاریخ اور روح ایک ساتھ زندہ ہوں۔ باکو کی راتیں صرف خوبصورت ہی نہیں بلکہ محفوظ بھی ہیں۔ پولیس اور سیکیورٹی ہر جگہ موجود ہوتی ہے۔ سیاح بلا خوف نائٹ لائف کا لطف لے سکتے ہیں۔ آذربائیجان کی نائٹ لائف ایک حسین امتزاج ہے۔ سمندر کنارے سکون، فلیم ٹاورز کی روشنی، نظامی اسٹریٹ کی چہل پہل، کلبز کی دھڑکن اور چائے خانوں کا سکون، یہ سب مل کر آذربائیجان کی راتوں کو خواب جیسا بنا دیتے ہیں۔ اوہ میرے اللہ، یہ تو جادو لگ رہا ہے، اور اگر شہباز بہاول پوری خود ہوں گے تو یہ میرے ایگزامز کے بعد میری لائف کا سب سے بڑا ایونٹ ہوگا۔ بالکل، اور سب دوستوں کو بتا دو، یہ صرف ٹور نہیں، یہ ایک ایکسپیرینس ہے۔ سیٹس لیمیٹڈ ہیں اور رجسٹریشن اگلے سال کے آغاز میں کھل جائے گی۔ انشاءاللہ یہ لائف کا انفارگیٹیبل ایکسپیرینس رہے گا۔ ہنا، تم مجھ سے وعدہ کرو کہ مجھے بھی ساتھ لے کر جاؤ گی۔ جیسے ہی رجسٹریشن اوپن ہوگی ہم سب سے پہلے اپنا نام لکھوائیں گے۔ ان کی رجسٹریشن بہت ہی آسان ہے۔ جسٹ واٹس ایپ نمبر 0333540335۔ وعدہ پکا، اور سب دیکھنے والوں سے بھی کہوں گی جلدی کریں، کیونکہ یہ ٹور مس کیا تو زندگی کا سب سے بڑا گولڈن چانس ہاتھ سے نکل جائے گا۔ تو باکو ہم آ رہے ہیں اور شہباز بہاول پوری کے ساتھ ایک نئی سٹوری لکھنے جا رہے ہیں۔